खुदावंद यीशु मसीह में आपको अर्नेस्ट मल का सलाम पहुँचे। आइए हम एक प्रस्तुति का गीत गाएंगे और चंद मिनटों के लिए जैसे खुदावंद का रूह हिदायत करे दुआ पे बातचीत करेंगे। आइए मेरे साथ प्रस्तुति में शामिल हो जाइए। तेरे दर पर आए हैं, हाथ उठा कर करने दुआ, यीशु नाम में मांगते हैं। तुझ से हम यहोवा खुदा रूह का मसा ताजा मसा रूह के फल दे खुदा, दे खुदा, दे खुदा। हिकमतो खिर्द का रूह दे, फजल और सच्चाई का दे लिबासे कुदरत भी, भेज अबर तू रहमत का रूह का मसा ताजा मसा। मांगिए उससे मेरे साथ, गाइए। रूह का मसा ताजा मसा, रूह के फल दे खुदा, दे खुदा, दे खुदा। पहला दर्जा है तेरा, पहला वक्त भी है तेरा, पहला दर्जा है तेरा, पहला वक्त भी है तेरा, है बदन मक़दस तेरा, पहला माल भी है तेरा। गाइए मेरे साथ। रूह का मसा ताजा मसा। अपने हाथ उठा सकते हैं, आप प्रस्तुत कर सकते हैं। रूह का मसा ताजा मसा, रूह के फल दे आए खुदा, रूह के फल दे आए खुदा, दे आए खुदा, दे आए खुदा। चलिए मैं आपको लफ्ज़ बताता हूँ और फिर आप मेरे साथ गाइए, प्रस्तुत करेंगे मिलकर। तेरे दर पर आए हैं, हाथ उठाकर करने दुआ, यीशु नाम में मांगते हैं। तुझसे हम यहोवा खुदा क्या मांग रहे हैं? रूह का मसा ताजा मसा, रूह के फल दे आए खुदा। तेरे दर पर आए हैं, तेरे दर पर आए हैं। हाथ उठाकर करने दुआ, हाथ उठा कर करने दुआ,
यहोवा खुदा, तुझ से हम यहोवा खुदा, रू का मसा, रू का मसा, ताजा मसा, ताजा मसा, रूह के फल, रूह के फल दे आए खुदा, दे आए खुदा, दे आए खुदा, दे आए खुदा। मेरा ईमान है आपने इस गीत को एंजॉय किया होगा। दो चार बातें दुआ के हवाले से। देखिए, जब भी हम दुआ मांगते हैं तो हमने हमेशा यहोवा पाक खुदा से दुआ करनी है। आप कहेंगे पास्टर जी, भाई साहब इसका क्या हवाला है? तो यीशु मसीह ने अपने शागिर्दों को जब दुआ करनी सिखाई थी तो उन्होंने कहा था कि जब तुम दुआ करो तो कहा करो, आए हमारे बाप। सो दुआ किससे करनी है? बोलिए, बाप से। अब दूसरी बात है कि जब दुआ करनी है तो किसके नाम में करनी है? देखिए, कोई भी सेंट हो, कोई भी नबी हो, कोई भी बड़ा पहुंचा हुआ उस्ताद हो, पादरी हो, पोप हो, कोई भी हो, सब आते हैं, चले जाते हैं, मर जाते हैं। एक ही है जो जिंदा है और उसका नाम खुदावंद यीशु मसीह है। और उसने यूं कहा, जो कुछ तुम मेरे नाम से चाहोगे मैं वही करूँगा, ताकि बाप बेटे में जलाल पाए। अगर मेरे नाम से मुझसे कुछ चाहोगे तो मैं वही करूँगा। ये यूहन्ना 14 बाब और 13 और 14 आयात में ये लिखा है कि जो कुछ तुम मेरे नाम से चाहोगे। सो दुआ करनी है बाप से, और किसके नाम में करनी है? यू आर राइट, सही कह रहे हैं, यीशु के नाम में। क्योंकि ये नाम जो है सब नामों से आला नाम है। खुदा ने जहान से ऐसा प्यार किया कि उसने अपने बेटे का नाम आपको दिया। ठीक है, जब आप इस नाम पर ईमान रख कर दुआ करते हैं तो आपको आपकी दुआओं का जवाब आता है। तीसरी बात, खुदा बाप से दुआ करनी है, खुदा बेटे के नाम में करनी है, और किसकी मदद के साथ करनी है? खुदा पाकरू की मदद के साथ करनी है। खुदा बाप, खुदा बेटा, खुदा पाकरू। इसके लिए यीशु नासरी ने यूं कहा था कि अगर तुम मुझसे मोहब्बत रखते हो तो मेरे हुक्मों पर अमल करोगे, और मैं बाप से दरख्वास्त करूंगा तो वो तुम्हें दूसरा मददगार बख्शेगा। अब भला पहला मददगार कौन है बताइए? यीशु मसीह। और यीशु की तरह यीशु ने खुद कहा कि दूसरा मददगार कौन है भाई? खुदावन पाक रूह, यीशु का रूह, खुदा बाप का रूह। याद रखिए यूहन्ना 4 में क्या लिखा है? खुदा रूह है। ठीक है ना? तो उसने अपना रूह हमें दिया है। तो यीशु ने यूं कहा कि जब वो दूसरा मददगार आएगा, ये भी यूहन्ना 14 बाब में है, 16वीं आयत से मैं पढ़ रहा हूं, तो वो अब तक तुम्हारे साथ रहेगा। रूह हक जिसे दुनिया हासिल नहीं कर सकती क्योंकि ना उसे देखती है और ना जानती है, तुम उसे जानते हो क्योंकि वो तुम्हारे साथ रहता है और तुम्हारे अंदर होगा। मैं तुम्हें यतीम ना छोड़ूंगा। तो यीशु मसीह ने हमें क्या दिया है? एक दूसरा मददगार दिया है, यानी उसका अपना रूह, खुदा बाप का, खुदा बेटे का रूह, जिसको हम कहते हैं रूल कुद्दस, पवित्र आत्मा, पाक रूह। ठीक है, अब इस पाक रूह का क्या काम है? जब आप दुआ करेंगे तो यूं लिखा है, यीशु मसीह ने कहा, मददगार यानी रूहुल कुद्दस जिसे बाप मेरे नाम से भेजेगा वही तुम्हें सब बातें सिखाएगा और जो कुछ मैंने तुमसे कहा है वो सब तुम्हें याद दिलाएगा। अब बात सुनिए, दुआ करने का मतलब है बातें करना। दुआ करने के लिए आपको उसके पास, देखिए, अगर तो आप उसके बेटे बेटी हैं तो बराए मेहरबानी अज़राहे करम नौकरों की तरह अपने बाप के पास मत जाइए। मुझे कभी मेरी बेटी ने आके नहीं कहा, डैडी जी मैं फ्रिज का दरवाज़ा खोल लूँ, मैं एक केला खा लूँ। उसको पता है ये मेरे बाप का घर है, मैं जाके यहाँ, ये मेरा घर है, जो मैं दिल करे लूँ, जो मैं करूँ, ऑफ कोर्स लिमिट के अंदर, उसको पता है ये मेरा घर है। इसी तरह जब आपको ये पता होगा कि आप किसी
عامر مطلق العنان کے پاس نہیں جا رہے، بلکہ آپ یہوہ پاک خدا کے پاس جا رہے ہیں، جو صرف خدا ہی نہیں آپ کا باپ ہے۔ تو باپ کے گھر میں بچے کیسے جاتے ہیں؟ بے دھڑک جاتے ہیں۔ بے دھڑک جائیے، یسوع کے نام میں چاہیے، اور خدا پاک روح سے پوچھئے، پاک روح مجھے اپنے یسوع سے کیا مانگنا ہے؟ پہلی بات میں آپ کو بتاؤں، وہ کیا آپ کو بتائے گا؟ وہ کہے گا کہ دیکھ، خداوند یسوع مسیح نے جب پاک روح جب دعا سکھائی تھی تو اس نے کیا سکھایا تھا کہ جب تم دعا کرو تو کہا کرو اے ہمارے باپ تو جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک مانا جائے۔ پہلا حصہ کیا ہے دعا کا؟ آپ نے اس کی پرستش کرنی اور کہنی ہے خداوند تیرا نام پاک مانا جائے۔ خداوند آج میں چاہتا ہوں، میں چاہتی ہوں تیری بادشاہی آئے، تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر پوری ہو۔ ٹھیک ہے نا؟ آپ کے ماما پاپا ہیں نا، بہن بھائی ہیں نا، ماں باپ ہیں نا، تو ماما پاپا ہمیشہ بچوں کو بہترین چیز دینا چاہتے ہیں، لیکن آپ کو پہلے اس چیز کو ماننا ہے کہ یہ میرا باپ ہے۔ آپ کہتے ہیں اے میرے پاک خداوند آج میں دعا کرتی ہوں، میں دعا کرتا ہوں کہ تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی پوری ہو۔ اور زمین سے پتہ کیا مطلب ہے؟ زمین سے مطلب یہ صرف دھرتی نہیں ہے، زمین سے مطلب آپ کا بدن ہے۔ یاد رکھیے آدم کہاں سے لیا گیا تھا؟ زمین کی مٹی میں سے۔ میں اور آپ کہاں سے لیے گئے؟ زمین کی مٹی میں سے۔ خدا یسوع سے یہ سکھا رہا تھا کہ یہ کوشش کرو کہ جیسے میرے باپ کی مرضی آسمان پر پوری ہوتی ہے تمہارے بدن میں بھی، تمہارے جسم میں بھی پوری ہو۔ آمین۔ جب آپ اس کی مرضی پوری کریں گے، یہ سن کر اگر تم میرے حکم پر عمل کرتے ہو تو سب کچھ ہو جائے گا۔ یوحنا 15:7 میں کیا لکھا ہے؟ چلیے میں آپ کے لیے پڑھ دیتا ہوں۔ یوحنا 15:7 میں یوں لکھا ہے کہ اگر تم مجھ میں قائم رہو اور میری باتیں تم میں قائم رہیں تو جو چاہو مانگو وہ تمہارے لیے ہو جائے گا۔ اب آپ بتائیے آپ کو آج کیا چاہیے؟ سب سے پہلے اگر آپ نے خدا یسوع مسیح کو اپنا روح نہیں دیا، اپنی جان نہیں دیا، اپنا جسم نہیں دیا، اسی وقت اسے کہیے خدا مسیح ہم تیرے قدموں میں آتے ہیں، ہم اپنے گناہوں سے توبہ کرتے ہیں، آپ ہمارے ہردے میں آئیں، ہمیں نیا جنم دیں۔ کہہ دیا آپ نے؟ اچھا کیا۔ اب اس کے پاس بے دھڑک جائیے اور کہیے خدا باپ ہم خدا یسوع مسیح کے نام میں تیرے سامنے آتے ہیں، تیرا دل سے شکر کرتے ہیں ہر نعمت کے لیے، ہر برکت کے لیے، ہر بخشش کے لیے، اور خداوند ہم چاہتے ہیں کہ تو آج ہمارے دل پر، ہماری جان پر راج کرے۔ یاد رکھیں ابھی جو میں گیت گا رہا تھا کیا تھا؟ پہلا درجہ تیرا ہے یسوع، پہلا وقت تیرا ہے، یہ بدن تیرا ہے، ہمارا مال بھی تیرا ہے، سب کچھ اسے دے دیجئے۔ کیوں؟ کلام میں لکھا ہے کہ متی 6:33 میں کیا لکھا ہے یاد ہے آپ کو؟ وہاں لکھا ہے اگر تم خدا کی بادشاہی کی تلاش کرو اور اس کی راست بازی کو ڈھونڈو تو یہ ساری چیزیں تمہیں مل جائیں گی۔ ایگزیکٹ آیت ہے، پہلے تم اس کی بادشاہی اور اس کی راست بازی کی تلاش کرو تو یہ سب چیزیں بھی تم کو مل جائیں گی۔ پس کال کے لیے فکر نہ کرو کیونکہ کال کا دن اپنے لیے آپ فکر کر لے گا، آج کے لیے آج ہی کا دکھ کافی ہے۔ تو آئیے میں آپ کے لیے دعا کرتا ہوں، آپ کے ساتھ مل کر دعا کرتا ہوں۔ آئیے باپ کے پاس چلیں۔ خدا باپ میں خدا یسوع مسیح کے نام میں خدا پاک روح تیری مدد کے ساتھ اپنے بہنوں بھائیوں کو لے کر آتا ہوں۔ خداوند ہم چاہتے ہیں کہ تیرا ہی نام پاک مانا جائے، تیری ہی بادشاہت آئے، جس طرح آسمان پر ہے ویسے ہی آج ہمارے ذہن میں، ہمارے جسم میں، ہماری روح میں بھی آئے، اس زمین پر آئے، اس دھرتی پر آئے۔ خداوند آج ہم دعا کرتے ہیں ہمارے روز کی روٹی ہمیں دے، اور خداوند ہم اپنے قصوروं کو معاف کرتے ہیں، تو بھی ہمارے قصور ہمیں معاف کر۔ خداوند آج ہمیں آزمائش میں نہ پڑنے دینا بلکہ برائی سے بچانا۔ ہاں خداوند اب ہم اپنی درخواستیں مناجاتیں لے کر تیرے سامنے آتے ہیں۔ ہم تیرے نام کو مبارک کہتے ہیں کہ تو آج ہمیں برکت دے گا، ہم تیرے نام کو مبارک کہتے ہیں کہ تو ہماری رہنمائی کرے گا، ہم تیرے نام کو مبارک کہتے ہیں کہ تو ہماری حفاظت کرے گا۔ ہم تیرا شکر کرتے ہیں، اور آج جو ہماری درخواستیں ہیں تو ہمارا باپ ہے، تو پہلے سے جانتا ہے۔ ہم آج تیری بادشاہی کی تلاش کریں گے، تیری راست بازی کو ڈھونڈیں گے، اور یہ ساری چیزیں جن کی ہم ریکویسٹ کر رہے ہیں ہمیں ضرور ضرور انعام میں مل جائیں گی۔ یسوع مسیح کے نام میں آمین۔ خداوند آپ کو برکت دے، پھر ملاقات ہوگی۔ خدا حافظ، آمین۔